बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामाईन खैर वाफ़ियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान अली रज़ा, एक बार फिर इन ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज 24 अक्टूबर है और कुछ अहम अपडेट्स को इस वीडियो का हिस्सा बनाने जा रहे हैं। एक बार फिर लबनान के एयर डिफेंस सिस्टम ने कार्रवाई करते हुए इसराइली जासूसी तैयारा जासूसी ड्रोन तबाह किया है, हरमस 450। इस हवाले से अब एक वीडियो शाया की गई है हिजबुल्लाह की तरफ से, जिसमें दिखाया जा रहा है कि ये ड्रोन किस तरह से लबनानी एयर स्पेस में दाखिल होता है और उसके बाद हिजबुल्लाह का एयर डिफेंस सिस्टम हरकत में आते हुए इस ड्रोन को तबाह करता है। इस वक्त हिजबुल्लाह हैज़ रिलीज्ड इमेजेस डिपिक्टिंग द मोमेंट अनदर हर्मस 450 ड्रोन ऑपरेटेड बाय द ज़ायनिस्ट कल्ट वाज ब्रॉट डाउन ओवर लबनान। अब वाज़े तौर पे देखा जा सकता है कि एक ड्रोन जो कि जासूसी करने के लिए दाखिल हुआ था लबनान में, उसको जो है वो तबाह किया है, गिराया है हिजबुल्लाह की तरफ से, उसके एयर डिफेंस सिस्टम ने। और ये अब तक जो कार्रवाई हो रही है, एक हफ़्ते के अंदर ये चौथा ड्रोन है, इसराइली ड्रोन, जो कि हिजबुल्लाह ने अब तक तबाह किया है। उन नाज़रीन के लिए कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिए। इस वक्त साथ साथ इस वक्त इसराइली फ़ौज की तरफ से जो है वो जो बयानात शाया हो रहे हैं, सुबह से लेकर अब तक निशाना बनाया है हिजबुल्लाह के रॉकेटों का एक जत्था दागा गया है। और अब तक नहारिया का इलाका, जो कि इसराइली काबिज़ीन का इलाका कहलाता है नहारिया, वहाँ पे अब तक 50 रॉकेट्स जो है हिजबुल्लाह की तरफ से दागे गए हैं और उस इलाके को एक जहन्नुम के अंदर तब्दील कर दिया गया है। इसराइली ऑक्यूपेशन आर्मी 50 रॉकेट्स वर फायर्ड टुवर्ड नहारिया इन द लास्ट सैल्वो, यानी मुसलसल रॉकेटों की तादाद है उनमें भी इजाफा हो रहा है और इन हमलों की शिद्दत में भी इजाफा देखने में आ रहा है। मुसलसल दावे किए जा रहे हैं इसराइल की तरफ से कि हम हिजबुल्लाह की कमर जो है वो तोड़ चुके हैं, उनके कायदीन को जो है वो शहीद कर चुके हैं, मार चुके हैं और इस वक्त जो इस ऑर्गेनाइजेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको काफ़ी मुतज़लज़ल कर दिया है। लेकिन इन हमलों की शिद्दत के साथ साथ जो इनकी इंटेंसिटी है उसके अंदर जो भी इजाफा हो रहा है, उससे बिल्कुल नहीं लगता कि हिजबुल्लाह के कायदीन हैं उनके जाने से इस ऑर्गेनाइजेशन पे या इस तंजीम पे किसी किस्म का असर पड़ा है। और इस वक्त जो मुसलसल हमले हैं लबनान से जारी हैं और इसराइल के इलाकों को जो है चुन चुन के निशाना बनाया जा रहा है। अब इसके साथ साथ एक और कार्रवाई हिजबुल्लाह की तरफ से ही सामने आई है, जिसके अंदर एक मिलिट्री कॉम्प्लेक्स को या मिलिट्री इंडस्ट्रियल जोन को निशाना बनाया है। अब जो इस जंग में शिफ्ट देखने में आ रही है, इस वक्त हिजबुल्लाह की तरफ से मुसलसल उन जगहों को इसराइल के अंदर निशाना बनाया जा रहा है जो कि इसराइल की असलहा साज फैक्ट्रियां हैं या फिर असलहा इसराइल को फराहम करती हैं बनाकर, उनको टारगेट करने का सिलसिला अब शुरू हो चुका है। इससे पहले कल तेल अवीव के करीब एक ऐसे ही इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाया था जो कि मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स था, तास इंडस्ट्रियल मिलिट्री कॉम्प्लेक्स, और उसके ऊपर मिज़ाइलों से जो हमला किया था। कुछ मिज़ाइल्स इंटरसेप्ट कर दिए गए थे इसराइल की तरफ से, लेकिन उसके बावजूद काफ़ी तादाद में मिज़ाइल्स उस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स तक पहुँचे और उस मिलिट्री इंडस्ट्री को तबाह किया। अब इसके साथ साथ एक और कार्रवाई आज हुई है जिसमें हैफा के अंदर ही एक मिलिट्री इंडस्ट्री को निशाना बनाया है। आवर फाइटर बॉम्ब्ड जेवेलोन मिलिट्री इंडस्ट्रियल बेस नॉर्थ ऑफ हैफा विद अ सैल्वो ऑफ रॉकेट्स। दोबारा इसी तरह की कार्रवाई है जिसके अंदर रॉकेटों का आज़ादाना इस्तेमाल करते हुए हिजबुल्लाह के मुजाहिदीन ने हैफा के नज़दीक एक मिलिट्री इंडस्ट्री को निशाना बनाया जो कि इसराइली फ़ौज को असलहा बना के देती थी और इसके नतीजे में इस फैक्ट्री को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। इसके साथ साथ सफ़ेद में भी कार्रवाई है हिजबुल्लाह की जो सामने आ रही है। वी बॉम्ब द ऑक्यूपाइड सिटी ऑफ सफ़ेद विद अ लार्ज मिसाइल बैराज। अब सफ़ेद का इलाका काफ़ी दिन से हिजबुल्लाह के निशाने पर है और एक बार फिर आज ये कार्रवाई है जिसके नतीजे में मिज़ाइलों का एक जत्था या एक बैराज दागा गया है इस इलाके पे, जो इस इलाके में जाके डायरेक्ट हिट हुआ है, इम्पैक्ट हुआ है और इस इलाके के जो सेटलर्स हैं उनको वहाँ से भागने पर मजबूर कर दिया है, बंकर्स में या शेल्टर होम्स में छुपने पे मजबूर कर दिया। उसके साथ साथ जो उनकी इमलाक थी उनको इस वक्त शदीद नुकसान पहुंचा है इस हमले में। इस वक्त इसराइल की कैफियत ये है कि मुसलसल बहुत सारे इलाकों के अंदर सायरन्स बज रहे हैं और ये सायरन्स तब बजते हैं जब किसी भी आने वाले हमले की जो है वो पेशगी इत्तला दी जाती है, यानी फिर उस इलाके पे जब कोई मिसाइल या रॉकेट जो है वो आता है तो फिर ये सायरन्स बजना शुरू हो जाते हैं। तो इस वक्त इसराइली मीडिया की तरफ से जो इलाकों के नाम शाया किए गए हैं जिसमें इस वक्त शदीद सायरन्स की आवाज़ें गूंज रही हैं, उनके इस वक्त नाम सामने आ रहे हैं। सायरन साउंड इन नहारिया,
بن आमी, शेवी ज़ाइन, एब्रॉन एंड कबरी। अब ये पहली दफ़ा देखने में आया है कि अब इन इलाकों को यानी हैफ़ा के नज़दीक ये जो 5 सेटलमेंट्स हैं जिनके नाम इस वक्त सामने आ रहे हैं, एक तरफ तो नहारिया है, बिन आमी है, शेवी ज़ाइन है, एब्रॉन और कबरी, ये इलाके अब जो हैं वो हिज़्बुल्लाह के निशाने पे आ चुके हैं और मुसलसल लबनान से रॉकेट्स, मिसाइल्स के साथ साथ ड्रोन जो हैं जब वो दागे जाते हैं तो इन इलाकों में सायरन्स बजना शुरू हो जाते हैं और यहाँ पे जो गासिब काबिज़ीन हैं वो फिर इन आवाज़ों को सायरन्स की सुनकर फ़ौरी तौर पे जो है बिलों में घुसना शुरू हो जाते हैं, शेल्टर होम्स हैं या बंकर्स में दाखिल हो जाते हैं अपनी जानें बचाने के लिए। इसके बाद जब रॉकेट्स इन इलाकों पे जो है वो हमला करते हैं, उसके बाद ये इलाके जो है वो तबाही का मंजर पेश करते हैं। अब इसके साथ साथ कुछ आदाद व शुमार हैं हिज़्बुल्लाह की तरफ से जो कि दिए जा रहे हैं कि इस वक्त इसराइली फ़ौज को लबनान के सरहदी इलाके में अपने क्या क्या साजो सामान से हाथ धोना पड़ा है। 28 मरकावास, 4 मिलिट्री बुलडोजर, एन आर्मर्ड व्हीकल, एन आर्मर्ड पर्सनल कैरियर डिस्ट्रॉयड, 3 हॉर्मोज 450 ड्रोन्स एंड 1 हॉर्मोज 900 शॉट डाउन। अब इस वक्त ये कैफियत है कि 28 मरकावा टैंक्स अब तक तबाह हो चुके हैं इसराइली फ़ौज के। 4 मिलिट्री बुलडोज़र हैं जो कि वो दाखिल हुए थे लेकर लबनान में कि जिन इमारतों पे हमले किए जाएंगे उसके बाद उनको जो है वो ज़मींदोज़ कर दिया जाएगा, उनको जो है ना वो बिल्कुल ग्राउंड कर दिया जाएगा। इसी वजह से ये मिलिट्री बुलडोज़र्स लेके दाखिल हुए थे। इसके साथ साथ एक आर्मर्ड व्हीकल तबाह हुई है, एक ऐसी व्हीकल जिसके अंदर फ़ौजी अपने आप को महफूज महसूस करते हैं और इन इलाकों में दाखिल होते हैं, उनको तबाह किया गया। इसके साथ साथ उसमें जो मौजूद फ़ौजी थे उनको भी हलाक किया गया। इसके साथ साथ एक आर्मर्ड पर्सनल कैरियर है वो डिस्ट्रॉय हुआ है। ये भी एक इसी तरह की गाड़ी होती है जो कि फ़ौजियों की मूवमेंट में काम आती है, इसको तबाह किया। इसके साथ साथ 4 ड्रोन्स अब तक तबाह हो चुके हैं, यानी इन एक हफ्ते की कार्रवाइयों में लबनान की तरफ से इसराइल के 4 जासूसी ड्रोन्स गिराए जा चुके हैं, मारे जा चुके हैं, जिसके अंदर 3 हुर्मुज़ 450 ड्रोन्स हैं जिसकी एक की लागत तकरीबन $20 मिलियन है और जबकि इसके साथ एक हर्मस 900 ड्रोन है जो कि तबाह हुआ है और इसकी लागत तकरीबन 35 से $40 मिलियन बताई जाती है। तो इस वक्त ये एक तो नुकसान है और वाज़े तौर पे ये भी बताया जा रहा है कि ये वो नुकसान है जो कि इसराइल को सिर्फ सरहदी इलाकों में उठाना पड़ा है। इसके साथ साथ जो मिलिट्री बेसिस पे इसराइल का नुकसान हुआ है, इसके साथ साथ बैरिक्स और जो शुमाल के इलाकों में जो इसराइल के ऊपर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं वो तमाम नुकसान जो है जो कि माली नुकसान है वो इसके अलावा है। उसके साथ साथ जो जानी नुकसान उठाना पड़ रहा है, अब तक इसराइली तकरीबन 70 से 80 फ़ौजी इस सरहदी इलाके में मारे जा चुके हैं हिज़्बुल्लाह के हाथ। उसके साथ साथ तकरीबन 700 से 800 ऐसे फ़ौजी हैं जो कि अहम रैंकों पे भी हैं, यानी फ़ौजी भी हैं, उसके साथ सिपाही भी हैं और हाई रैंक ऑफिशल्स भी हैं, वो अब तक जो है हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। 700 से 800 इसराइली फ़ौजी ऐसे हैं जो कि इस वक्त माजूरी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, यानी उनको इस तरह से ज़ख्मी किया गया है कि अब वो दोबारा इस फ़ौज का हिस्सा नहीं बन सकते हैं। तो ये इस वक्त जो है ये आदाद व शुमार हैं हिज़्बुल्लाह की तरफ से जारी किए गए हैं कि इस एक महीने के अंदर जो जंग चल रही है उसके अंदर इसराइल को इतना जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा है। अब इस वक्त रशियन प्रेसिडेंट का एक अहम बयान आया है गज़ा के इस मामले के हवाले से। गज़ा कॉन्फ्लिक्ट हैज़ स्प्रेड टू लेबनान, इसराइल ईरान कन्फ्रंटेशन पुट्स मिडिल ईस्ट ऑन द ब्लिंक ऑफ वॉर। अब गज़ा का जो मामला था जिसमें इसराइल 1 साल से अपनी टांग फंसा चुका है, इसका मामला अब बढ़ते बढ़ते लबनान तक पहुंच गया है, यानी लबनान को भी अब इस जंग की लपेट में ले लिया गया है। दूसरी तरफ ईरान और इसराइल आमने सामने आगे खड़े हो चुके हैं और इस वक्त जो मशरिक़ वस्ता का ये खित्ता है ये जंग के दिहाने पे खड़ा हुआ है, यानी किसी भी वक्त एक ऐसी जंग यहाँ छिड़ सकती है जो कि इस पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लेगी और फिर ये मिडिल ईस्ट या मशरिक़ वस्ता का खित्ता या इसके तमाम ममालिक चाहते हुए या ना चाहते हुए भी इस जंग का हिस्सा बन जाएंगे और फिर इस जंग में दाखिल हो जाएंगे। तो एक बहुत ही ख़तरनाक कैफियत है जिसका इजहार इस वक्त या रशियन सदर व्लादिमीर पुतिन कर रहा है कि अगर इस मामले को यहाँ फिर नहीं रोका गया, सीज़ फायर नहीं हुआ, तो फिर ये मामला बहुत बिगड़ता हुआ नज़र आ रहा है और फिर एक रीजनल वॉर शुरू हो जाएगी। फिर हो सकता है कि ये फिर बढ़ते बढ़ते तीसरी जंग अजीम की कैफियत इख्तियार कर ले, क्योंकि फिर बहुत सारे ममालिक इसमें शामिल होंगे, सब अपनी साइड चूज़ करेंगे और फिर जो जंग है ये मुज़ाफ़ात से बढ़ती बढ़ती एक आलमी जंग का मंजर पेश करेगी। तो इस वक्त जंग के दहाने पे खड़ा हुआ है मिडिल ईस्ट और अगर इस वक्त जो अहम फ़ैसले नहीं लिए गए तो फिर मामलात बहुत ख़राब हो सकते हैं। इस वक्त इसराइल ने जो एक पैंतरा अपनाया है गज़ा के अंदर वो बहुत ही ख़तरनाक पैंतरा है। इस वक्त जबालिया का इलाका मुकम्मल तौर पे मुहासरे में है
اور اس محاصرے کو اب 20 دن ہو چکے ہیں، اور اس وقت غزہ کے شمالی غزہ کے جبالیہ کے علاقے میں یہ کیفیت ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہو چکے ہیں اپنی جانیں بچانے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ مکمل طور پہ پانی اور جو خوراک ہے اس کی فراہمی ناپید ہو چکی ہے، اور وہاں کے جو 3 بڑے اسپتال ہیں جس میں انڈونیشین ہاسپٹل ہے العودہ اور اس کے ساتھ کمال ادوان ہسپتال، ان کا بھی مکمل محاصرہ کیا ہوا ہے، اور کس وقت کیفیت یہ ہے کہ وہاں جو مریض ہیں ان کا علاج ہونا جو ہے وہ بہت مشکل ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سول ڈیفنس ہے اس کو بھی جو ہے وہ وہاں پر کام کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اور اگر کوئی سول ڈیفنس کا یہ ٹیم اس کی جو وہاں پر جو ہے زخمیوں کو اٹھانے کے لیے جاتی ہے، جب اسرائیلی جارحیت اس علاقے پہ کی جاتی ہے اور وہاں لوگ زخمی ہوتے ہیں، بلڈنگز گرتی ہیں، ملبے کا ڈھیر بنتا ہے، اس کے بعد جب سول ڈیفنس کے لوگ، سول ڈیفنس کی ٹیمیں ان کو ریسکیو کرنے جاتی ہیں تو پھر ان کے اوپر جو وہاں موجود اسرائیلی ٹینکس ہیں ان سے گولہ باری کی جاتی ہے اور ان کو زخمی کیا جاتا ہے۔ تو اس وقت اسرائیل ہیز کمپلیٹلی besieged 3 main hospitals in northern Gaza: Kamal Adwan Hospital, Indonesian Hospital and Al-Auda Hospital. Civil Defense also announces that they will cease their operation due to the threat by the Israeli occupation to target them. اب اس وقت جبالیہ کے اندر مکمل طور پہ سول ڈیفنس نے اپنا آپریشن روک دیا ہے، اور وہ بھی اب اس علاقے کو چھوڑ کے جو ہے وہ یہاں سے نقل مکانی کر رہے ہیں۔ وجہ صرف یہ ہے کہ وہ تمام والنٹیئرز جو کہ سول ڈیفنس کے لوگوں کو بچانے جاتے ہیں تو پھر اسرائیل کی جارحیت ان کے اوپر براہ راست کی جاتی ہے، ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور اب تک ان ٹیموں پہ جو حملے کیے گئے ہیں اس کے نتیجے میں جو والنٹیئرز ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ اب تک 3 سے 4 والنٹیئرز کے اوپر حملے کیے گئے ہیں اور وہ شدید زخمی ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے اس وقت سول ڈیفنس نے اپنے آپریشنز جبالیہ میں روک دیے ہیں، اور وہ اب کسی بھی قسم کی ہیومینٹیرین کارروائیاں نہیں کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا ہے اس معاملے سے۔ تو اس وقت بہت ہی دگرگوں کیفیت ہے، ایک انسانیت سوز المیہ جنم لے رہا ہے جبالیہ کے اندر، جہاں پہ مسلسل 20واں دن ہے آج، اور وہاں پر لوگوں کو محصور کر کے رکھا ہوا ہے، وہاں کے مریضوں کو محصور کر کے رکھا ہوا ہے، ہسپتالوں کو محصور کر کے رکھا ہوا ہے، اور اس وقت کیفیت یہ ہے کہ بربریت کا ایک بازار گرم ہے۔ ایک طرف سے فضائی بمباری کی جاتی ہے، اور دوسری طرف سے جب لوگ ان کی مدد کو آتے ہیں، ان زخمیوں کی مدد کو آتے ہیں تو ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور ان کو بھی پیچھے ہٹنے پہ مجبور کر دیا جاتا ہے۔ تو مسلسل ایک جو ہے وہ پہرا لگایا ہوا ہے، اسرائیل نے کھانے پینے کی امداد نہیں پہنچ رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو بھوکا اور پیاسا مارنے کا جو پلان ہے اس پہ اب عمل درآمد اسرائیل کی طرف سے کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی اہم جو پیش رفت ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت اسرائیل نے غزہ کے اندر جو صحافی ہیں ان کو چن چن کے نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے، اور ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یا تو یہ علاقہ جبالیہ کا چھوڑ دیا جائے یا پھر ہم تمہیں نشانہ بنائیں گے اور ختم کر دیں گے۔ اس وقت جو اس کا پلان ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی خبریں اس وقت جبالیہ سے سامنے آ رہی ہیں یا اسرائیل کے جو بھی جنگی جرائم ہیں جس کا پردہ یہ جرنلسٹ یا صحافی اس علاقوں میں رہتے ہوئے فاش کر رہے ہیں، اس کو کسی طرح سے روکا جائے، اور اس وقت مکمل میڈیا سینسرشپ جو ہے اس کے اوپر اسرائیل کام کر رہا ہے غزہ میں، کہ پھر جو بھی جرم اسرائیل کرتا ہے غزہ میں وہ کسی طرح سے باہر نہ آ سکیں۔ تو اب ایلیگیشنز یہ لگائے جا رہے ہیں وہاں پہ موجود صحافیوں پہ، جرنلسٹ پہ، کہ یہ حماس کے لیے کام کر رہے ہیں یا یہ حماس کا حصہ ہیں، اور انہوں نے صحافیوں کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہم ان کو ٹارگٹ کریں گے غزہ میں، یا پھر یہ غزہ کا یہ جبالیہ کا علاقہ ہے یہ چھوڑ کے کہیں موو کر جائیں ورنہ ہم ان کو مار دیں گے۔ تو اس وقت یہ کیفیت ہے۔ دوسری طرف جو جارحیت لبنان پہ جاری ہے، المیادین ٹی وی کے ایک آفس کو نشانہ بنایا ہے، اور یہ اس کا بھی یہی جرم تھا کہ وہ اس وقت لبنان میں جو بھی کارروائیاں اسرائیل کر رہا ہے اس کو پوری دنیا کے سامنے پیش کر رہا تھا، جس کے نتیجے میں اب المیادین ٹی وی جو کہ لبنان کا ایک معتبر ٹی وی چینل ہے اس کے آفس کو نشانہ بنایا ہے، اور اس کے نتیجے میں اس جگہ کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ برکس کا جو اجلاس جاری ہے، آج اس کا آخری دن ہے رشین صوبے کازان میں، اور اس وقت وہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ کافی حیرت انگیز خبریں ہیں۔ ایک مشترکہ کرنسی لانچ کر دی گئی ہے، اس کا پروٹوٹائپ پوری دنیا کے سامنے پیش کر دیا گیا ہے رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پیوٹن کی طرف سے، اور اس کے کچھ جو پروٹوٹائپس کی تصویریں ہیں اس وقت سامنے آ چکی ہیں کہ یہ جو نوٹ یا ایک نئی کرنسی ہے جو کہ ڈالر کو ٹکر دینے اب سامنے آ چکی ہے، اور اس کا مقصد یہی ہوگا کہ آہستہ آہستہ کر کے جو بین الاقوامی تجارت ہے، انٹرنیشنل ٹریڈ ہے، اس میں سے ڈالر کو ہٹا دیا جائے گا، اور اس کے بعد جو برکس ممالک ہیں، اس وقت کافی سارے ممالک اس
برک تنظیم کا حصہ بن چکے ہیں اور بہت سارے خواہش رکھتے ہیں اس تنظیم میں شامل ہونے کی. تو اب جیسے جیسے یہ تنظیم مستحکم ہوتی جائے گی تو پھر یہ جو برک کرنسی اب سامنے آ رہی ہے اس کی افادیت بھی بڑھتی جائے گی. اس سے پہلے جب یورو متعارف کرایا گیا تھا یورپ کے اندر تو بہت سارے ممالک تھے جس نے یورو کو ایڈاپٹ کیا اور پھر آہستہ آہستہ ہوا یہ کہ ان ممالک کی جو اپنی کرنسی تھی وہ ڈیگریڈ ہوتی گئی اور یورو نے ان ممالک کے اندر ایک مستحکم جگہ بنا لی. تو اب کچھ عرصے کے اندر یہ آفیشلی طور پہ جو ہے لانچ کر دی جائے گی تو پھر وہ تمام ممالک جو اس برک تنظیم کا حصہ ہیں وہاں کی جو کرنسی ہے ان پہ امپیکٹ پڑے گا اور پھر جو تجارت کا ایک سلسلہ ہے وہ پھر اس برکس کرنسی کے اندر شروع ہو جائے گا. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم خبر جو عراق سے سامنے آ رہی ہے, آج ایک بار پھر عراق سے کارروائیاں کی گئی ہیں اسرائیل پہ. صبح صادق کے وقت 3 کارروائیاں سامنے آئی ہیں جس میں شمالی علاقے کو پہلے حملے میں نشانہ بنایا ڈرونز کے ذریعے. اس کے ساتھ ساتھ اردن ویلی کو دوسرا حملہ اردن ویلی کے اوپر کیا گیا جو کہ اسرائیل کا سرحدی علاقہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر اسرائیل کے شمالی علاقوں کے اوپر ڈرونز داغے گئے. The Islamic Resistance in Iraq conducted 3 operations during the night launching drones toward the Israeli targets in the north, in the Jordan Valley, in the north again. اب یہ 3 کارروائیاں ہیں جو کہ اس وقت سامنے آ رہی ہیں عراقی مجاہدین کی. اب اس وقت جو یونائٹڈ نیشن کا مشن یونیفل لبنان میں موجود ہے اس کے بارے میں ایک اہم انکشاف یہ کیا گیا ہے کہ اسرائیل ان کے اوپر مسلسل درجن بھر سے زیادہ حملے کر چکا ہے اب تک, اور ان حملوں میں وہ ایک ایسا ہتھیار استعمال کر رہا ہے جو کہ پوری دنیا کے اندر مکمل طور پہ ممنوع ہے, اس کا استعمال منع ہے ان جنگوں میں اس کا استعمال کرنا. وائٹ فاسفورس کا استعمال اس وقت اسرائیل کی طرف سے کیا جا رہا ہے ان یونیفل یا یونائٹڈ نیشنز کی پیس کیپنگ ٹیم کے اوپر. Israel has attacked the international community a dozen times, including the use of internationally banned white phosphorus, which wounded 15 United Nations soldiers with no accountability. اس وقت ایسا ہے کہ پوری دنیا نے اسرائیلی جرائم کو نہ دیکھنے کے لیے اپنی آنکھوں پہ ایک پٹی باندھ لی ہے اور پھر اسرائیل اس وقت جو چاہے وہ کر رہا ہے. اور اس وقت ایک رپورٹ سامنے آئی ہے فائنینشیل ٹائمز کی جس کے اندر اس وقت اسرائیل کی طرف سے یونائٹڈ نیشن پیس کیپنگ مشن جو لبنان میں موجود ہے اس کو لبنان سے بھگانے کے لیے اب تک اسرائیل کی طرف سے 12 حملے کیے گئے ہیں, اور ان حملوں کے اندر جو ہتھیار استعمال کیا گیا یہ بین الاقوامی قوانین کے تحت ایک ایسا ہتھیار ہے جس کو بین کیا ہوا ہے, جس کا استعمال ممنوع ہے, یعنی وائٹ فاسفورس بم کا استعمال ان پہ کیا گیا. اور اس کے نتیجے میں 15 یونائٹڈ نیشن پیس کیپنگ کا جو مشن تھے ان کے اہلکار زخمی ہوئے ہیں, لیکن وہ بھی اپنی جگہ ڈٹے ہوئے ہیں. انہوں نے واضح کہہ دیا ہے کہ ہم اس پیس کیپنگ مشن کو نہیں چھوڑیں گے, اس لبنانی جگہ کو نہیں چھوڑیں گے. پھر اسرائیل کی طرف سے مسلسل ان پہ جارحیت جاری ہے اور ان کو مار بھگانے کا سلسلہ جاری ہے, لیکن ان کی ثابت قدمی بھی ہے کہ وہ اس جگہ کو نہیں چھوڑ رہے ہیں. تو یہ تھا اس وقت تک کا خبرنامہ. امید کرتے ہیں آپ کو یہ خبریں پسند آئی ہوں گی. اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا اس کو ضرور سبسکرائب کرتے جائیے گا. انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ و ناصر.